अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साइमा कुकिंग एंड हाउस होल्ड टिप की जानिब से आप सबको खुशामदीद। माह रबीउल अव्वल का चाँद आप सबको मुबारक हो। ऐसे मौक़ों पर हम आपके लिए लेकर आए हैं इस्लामिक और रबीउल अव्वल की व्हाट्सएप एंड फेसबुक स्टेटस और डीपीज़। तो आप इसको एंजॉय कीजिए और साथ साथ आप सुनिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ख़ातिमुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ख़ातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेहतरीन कलिमात जो मैं पेश करूँगी। मोहम्मद मुस्कुराते थे, मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। वो इतने खूबसूरत, साफ़ सुथरे, निखरे निखरे, प्यारे प्यारे थे कि जब भी मुस्कुराते थे तो उनके मोतियों से दांत झिलमिल झिलमिलाते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। गली गली में खेलते बच्चों से खुद जाकर मिला करते। वो उनसे खेलते थे, गोद में लेते हंसाते थे। वो उनको गुदगुदाते थे, कमर पर लाद कर अपनी सवारी भी कराते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। वो कहते थे कि बच्चे फूल हैं, जुगनू हैं, खुशबू हैं। कभी न मारते उनको, वो नरमी और मोहब्बत से सिखाते थे, दुआ देते थे और वो जो कुछ सिखाते थे वो खुद करके दिखाते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। वो जब बाहर से आते, ऊंट पर होते या घोड़े पर, तो अपने रास्ते में खेलते बच्चों के खुद ही पास जाते थे। वो सबको बारी बारी अपने घोड़े पर बिठाते थे, उन्हें झूला दिलाते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। वो जब भी देखते बच्चों के मुंह और हाथ मैले हैं तो उनको गोद में लेकर वो उनका मुंह धुलाते थे। वो उनको चूमते थे और पास अपने बिठाते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। वो मस्जिद हो या उनका घर, कोई खाने की चीज़ आती। वो मस्जिद हो या उनका घर, कोई खाने की चीज़ आती तो बच्चों से शुरू करते, उन्हें वो सबसे पहले देके औरों को खिलाते थे। और उन्हें वो सबसे पहले देके औरों को खिलाते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। मोहम्मद की तरह मैं भी हमेशा मुस्कुराऊंगी। मैं जन्नत में उनसे खुद मिलूंगी, ये बताऊंगी। मुझे उनसे मोहब्बत है, मैं उनसे प्यार करती हूँ कि जब मैं छोटी बच्ची थी तो उनको सोचती थी, याद करती, मुस्कुराती थी कि तब हर रात को सोने से कुछ पहले मुझे अब्बू बताते थे। मोहम्मद मुस्कुराते थे, हमेशा मुस्कुराते थे। अब मैं आपके सामने प्रोफेसर हफीज़ बनारसी के चंद कलिमात पेश करूंगी जो उन्होंने ख़ातिमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कहे। फरिश्ते मेरे सर पर रहमतों का साया डाल दें, तहारते कलाम दें, लताफते ख़याल दें। गर हो मेरे क़ल्ब में स्याही तो निकाल दें, ज़ुबां मेरी मौजिद सल्सबील में कंगाल दें। ज़ुबां मेरी मौजिद सल्सबील में कंगाल दें कि नात कह रहा हूँ मैं शहंशाह जमाल की। ज़ुबां पे मेरी बात है हबीब ज़ुल जलाल की। मेरी नज़र में आज उसका हुस्न पुरसिफ़ात है। मेरी नज़र में आज उसका हुस्न पुरसिफ़ात है, जो रोशनी ही रोशनी बहद मुमकिनात है। हयात पाक जिसकी फ़ख्र नाज़िश हयात है, जो उसका नक्शे पा है शम्मा जादो निजात है। तमाम खूबियों का एक मुरक्क़े हसी है जो
نگاہ و دل کی انجمن میں آج بھی مکیں ہے جو طفولیت کے عہد ہی میں جو یتیم ہو گیا، جو وارث بہشت و جنت نعیم ہو گیا، وہ جس کے ایک اشارے سے قمر دو نیم ہو گیا، وہ شادہ جس کے واسطے در کریم ہو گیا، حیات طیبہ اسی کی میرے روبرو ہے آج، حیات طیبہ اسی کے میرے روبرو ہے آج، اسی کی مدح لکھنے کو قلم یہ باوضو ہے آج، جو دلکشی غنچہ و گل و بہار میں رہی، جو مہر و ماہ و کہکشاں کے جلوہ زار میں رہی، یہ کائنات ازل سے جس کے انتظار میں رہی، وہ روشنی جو مدتوں حرا کے غار میں رہی، زمیں پہ ذوق فگن ہوئی اسی فلک جناب سے، میں آج فیض یاب ہوں اسی کی آب و تاب سے۔ خلیل کی دعا ہے جو مسیح کی نوید ہے، کلیم کی نظر جس کی ضوء سے مستفید ہے، جو باب رحمت خدا کی معتبر کلید ہے، احاطہ اس کی خوبیوں کا مجھ سے ہو بعید ہے، میری بساط کیا جو میں ثنائے مصطفیٰ لکھوں، خدا ہو جس کی مداح خواں میں اس کی مداح کیا لکھوں، زباں اس کی ہو گئی کلام حق کی ترجمہ، حقیقتیں بتا گیا حقیقتوں کا رازداں، نظر نے اس کی چھیڑ دی حیات نو کی داستاں، ہوا وہ اپنے خلق سے دل زماں پہ حکمراں، یہ خاک و آب و باد کا جہاں سور گیا، یہ خاک و آب و باد کا جہاں سور گیا، نکھر گئی وہ راہ گزر جدھر سے وہ گزر گیا، مہک اٹھے دماغ و دل و بوئے پیرہن اٹھی، مہک اٹھے دماغ و دل و بوئے پیرہن اٹھی، کسی کی ایک نگاہ سے وہ نور کی کرن اٹھی، وہ دیار ظلم و جہل سے نوائے علم و فن اٹھی، بتوں کی انجمن سے خود صدائے بت شکن اٹھی، جنہیں غرور کبر تھا وہ کبریا کے ہو گئے، جو تھے منات و لات کے فقط خدا کے ہو گئے۔ اجازت چاہیں گے ہم، پھر ملیں گے انشاءاللہ تعالی، جب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنے والا ہمیں بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکامات اور اللہ تعالیٰ کے احکامات جو اللہ تعالیٰ نے دیے ہیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر بہترین طریقے سے ہمیں عمل کرنے والا بنائے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ، پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔